Honorable Dr. Uma Kanda, Director, Division Commissioner, Aurangabad से उन्होंने अपने इनॉग्रल स्पीच में जो बातें कही हैं वो यकीनन हिंदुस्तान के कल्चर को, इस तहजीब को जिंदा रखने के लिए बहुत जरूरी है। डांगल सर ने कहा कि सूफीज़म के बारे में मेरा कोई ज़्यादा स्टडी नहीं है, लेकिन सर आपने जो हमें यहाँ पर एड्रेस किया है उससे तो ऐसा लगता है कि आप सूफीज़म के बारे में बहुत कुछ जानते हैं। सर आपने नैतिक मूल्यों की बात कही है। हमारे देश को महासत्ता बनाने के लिए नैतिक मूल्यों का जपन करना बहुत ही मस्ट है, बहुत जरूरी है। और यहाँ की जितनी तहसीलें हैं, गंगा जमनी तहजीब का जो एक उदाहरण हमारे इस देश से जाता है, मुझे याद आता है कि हवेली झोपड़ी सपा मुकद्दर फूट जाएगा, हवेली झोपड़ी सपा मुकद्दर फूट जाएगा। अगर ये साथ हिंदू मुस्लिमों का छूट जाएगा, दुआ कीजिए कि हमें प्यार के रिश्ते रहे कायम। अगर ये टूट जाएंगे तो भारत टूट जाएगा। दोस्तों, यकीनन हिंदू, मुसलमान, सिख, ईसाई, बौद्ध, जैन जितने भी धर्म इस भारतवर्ष में है, सबका एक दूसरे से मिलना, एक दूसरे से मोहब्बत करना, एक दूसरे को प्रेम अर्पण करना, यही हमारे देश को महासत्ता बना सकता है। सर ने डांगल सर ने कहा कि सानी गुरुजी एक ऐसा टीचर, एक ऐसा उस्ताद जिसने अपने कौल को एक सिंबल बना के पेश कर दिया कि खरा तो एक धर्म जगाला प्रेम बरपाओ। एक घर, एक ही मजहब कि पूरी दुनिया को हम मोहब्बतों का संदेश दे, प्रेम का संदेश दे। सर हमारा ये आलम डांगल सर के न जाने कौन सा पैकर तलाश करता है, न जाने कौन सा पैकर तलाश करता है, फकीर बन के वो घर घर तलाश करता है। और हमारे कत्ल को मीठी जुबान काफी है, अजीब शख्स है खंजर तलाश करता है। हम हिंदुस्तानी जो है मोहब्बतों के धोखे हैं, हम मोहब्बत में मर जाने वाले लोग हैं। और हमारे देश को महासत्ता बनाने के लिए, जैसा कि डांगल सर ने कहा कि नैतिक मूल्यों का जपन करना बहुत जरूरी है। डांगल सर नैतिक मूल्यों का अभी इतना पामाल हो रहे हैं। हम देखते हैं अखबारों को, जब देखते हैं सुबह न्यूज पेपर पढ़ते हैं तो अजीब अजीब खबरें, कहीं दिल्ली से खबरें, कहीं उत्तर प्रदेश से, कभी बिहार से, अजीब अजीब खबरें हमें पढ़ने को मिलती है। और बहुत दुख होता है कि हिंदुस्तान, जहाँ पर हिंदू मुसलमान बहुत हिंदुस्तान की दो आंखों की खूबसूरत आंखों की तरह थे, वहाँ पर इस तरह से माहौल हो गया। भाई नैतिक मूल्यों की बात, मॉरल वैल्यूज की बात करने गई है, तो सर मैं ऐसा कहता हूँ कि आई डोंट वांट दैट एजुकेशन व्हिच विल गिव यू ग्रेट एंड बेटर। I don't want that education which will give me better and better, but I want that education which will light my heart and lead to the glorious end of self-realization. दोस्तों, नैतिक मूल्यों की बात जब होती है तो ये कहा जाता है कि हमें ऐसी तालीम की जरूरत है जो सिर्फ हमें रोजी रोटी ना दे, बल्कि ऐसी तालीम हमें दी जाए जो हमारे दिल को, हमारे दिमाग को रोशन कर दे। आइए, मैं सर ने आज के हमारी इनॉग्रल स्पीच में से आज के कार्यक्रम का उद्घाटन किया है। दोस्तों, फुलदाबाद शरीफ ये सूफी और संतों की सरजमीन है, बल्कि हिंदुस्तान में कितने सूफी संत पैदा हुए हैं जिन्होंने पूरे देश को, भारतवर्ष को पैगाम दिया है मोहब्बतों का, प्रेम का। संत तुकाराम का नाम हमारे सामने आता है, संत नामदेव का नाम हमारे सामने आता है, संत गाड़गे महाराज का नाम हमारे सामने आता है, जिनके यहाँ पर हिंदू मुसलमान कोई भेदभाव नहीं था, बल्कि वो इंसानियत की बात करते थे, इंसानों को इंसान बनाने की बात करते थे। और फुलदाबाद में भी यही काम जरजर बख्श गुज़ारन ने किया है। यही काम जो है हमारे जनाब हाफिज शिराज ने किया है। फुलदाबाद की तारीख को मैं एक कवि के लफ्जों में बयान कर रहा हूँ। एक खातून कवियत्री वहीदा नसीम ने कहा है कि पहाड़ों की हसीन आगोश में ये नूर की दुनिया, पहाड़ों की हंसी आगोश में ये नूर की दुनिया, यही अहले बसीरत के लिए है तूर की दुनिया। बसाई एक मोमिन ने यहाँ इरफान की दुनिया, यहाँ गंजे रवाने की बख्श दी फैजान की दुनिया। चरागे किश्तियाँ जख्मे हवाओं की जलाया है, यहाँ पर जरजरी जरबख्श ने सोना लुटाया है। यहाँ आते रहेंगे हश्र तक इरफान के जोया, तसव्वुफ के लिए ये औलियाए कुरान के गोया। सजाया इसमें ज़ैनुद्दीन ने दरबार खाजा का, महकता है इन्हीं की जात से गुलजार खाजा का। अदाए सरफराजी की है इसको खाकसारों ने, यहाँ सजदा किया है कितने ही ताजदारों ने। जलालो जज्ब लेकर वालिदे गेसो दराज आए, बहाउद्दीन दुर्रे के वहाँ अपने
सामने अलग लाए। हमेशा रश्क से देखा है जिसको बादशाही में, नगीने गर्दियों इसमें महबूबे इलाही में। चमकता है ये खुदा हाथ गाने चिश्त की दौ से, दमकता है ये सब्जा गुंबद खुदरा के पर्दों से। यहाँ झोंके हवा के बाअदब होकर गुजरते हैं, यहाँ झोंके हवा के बाअदब होकर गुजरते हैं। वजू करते हुए कोहसार से बादल उतरते हैं। हुस्न आलाए संजर ने यहाँ आराम फरमाया, वतन को छोड़कर आजाद को ये गुलिस्तां भाया। इसी खामोश बस्ती में तसव्वुफ का है मैखाना, ये गुंबद आज भी है गर्दिशे दौरान से बेगाना। ये वादी है अमानतदार दौलत के खजानों की, सदाएं गूंजती है इसमें फिर कारवानों की। तबीयत जब न लहरे अंबरी से सैर हो पाई, मलिक अंबर को तेरी प्यास इन झरनों में ले आई। इसी गुलशन में राहत आगे आलमगीर ने पाई। ये गहवारा है जिसमें नींद आसिफ जह को आई। जमाले साथ की बख्शा जना कंजे गुलाही को, मिला तस्लीम का सामान मिजाजे तानाशाही को। नसीमे बेनवा बख्शों की लेके आई नजराना, निगाह लुत्फ से जल्दी ये इसका भी पैमाना। ये वहीदा नसीम की खुदाबाद के लिए बहुत मुरस्सा नज़्म उन्होंने अपनी अकीदतों का इजहार करके यहाँ पर पेश की है। आइए मैं डायरेक्टर से रिक्वेस्ट करूँगा, डायरेक्टर एक बहुत ही पॉपुलर उर्दूडाइन, डेली उर्दूडाइन जो आप जानते हैं, जो बॉम्बे से जो पब्लिश होता है, उसने ज़रज़री ज़रबख्श दुलारे रहमतुल्लाह की पूरी जीवन पट पर और यहाँ पर जो कारहन शरीफ की ज़ियारत होती है उस पर अपना खुसूसी ज़मीमा स्पेशल इशू उन्होंने यहाँ पर पब्लिश किया है। और जिसके लिए जिसको तरतीब किया है, जिसको डिज़ाइन किया है हमारे आली जनाब रफ़ीउद्दीन रफ़ीक साहब ने। मैं चाहता हूँ कि डांगट सर अपने शुभ हस्त से उसका उद्घाटन करे, उसका इजरा करे, उसका इनॉग्रेशन करे। मैं रफ़ीउद्दीन रफ़ीक साहब और मुनव्विर साहब से गुजारिश करता हूँ कि आप लोग भी इस इनॉग्रल सेरेमनी में शरीक हो जाए। डेली टाइम्स के खुसूसी ज़मीन में स्पेशल इश्यू में ज़रज़री ज़रबख्श दुलारे रहमतुल्लाह के जीवन पट और कारहन शरीफ के ताल्लुक से पूरी तफसीली मालूमात यहाँ पर पेश की गई है। आली जनाब दांगट सर जो कि हमारे डिविजनल कमिश्नर हैं हमारे यहाँ के औरंगाबाद के, मैं उनसे गुजारिश कर रहा हूँ कि सर आप उसको इनॉग्रेट करें, उसका उद्घाटन करें। सर आप भी शामिल हो गए, सर आप भी शामिल हो गए। ऑनरेबल डॉक्टर उमर खान दांगट सर ने आज की स्पेशल इश्यू ज़रज़री ज़रबख्श दुलारे रहमतुल्लाह के जीवन पट और कारहन शरीफ की तारीख के हवाले से यहाँ पर जो खुसूसी ज़मीन स्पेशल इश्यू जो पब्लिश किया है उसका इनॉग्रेट किया है आदरणीय दांगट सर ने। मैं मुबारकबाद पेश करता हूँ रफ़ीउद्दीन रफ़ीक साहब को कि उन्होंने बहुत ही बेहतरीन तहजीब और तज़ीम की है इस स्पेशल इश्यू की। हम मुबारकबाद पेश करते हैं और खुदा से दुआ करते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस हवाले से आपको बहुत सारे अजर अज़ीम अता फरमाएं, आपको जज़ाए खैर अता फरमाएं। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, ये प्यारे प्यारे मासूम से बच्चे जो अपने सरों पर साफा बांधे हुए दस्तारबंदी की गए थे, मुझे लग रहा है कि फरिश्ते उतर आ गए आज ज़रज़री ज़रबख्श दुलारे रहमतुल्लाह की से अहाते में। दोस्तों मुझे बच्चों को देखकर याद आता है कि कोई तलवार रखता है, कोई त्रिशूल रखता है। दांगट सर, ये बच्चे जो हमारे देश का मुस्तक़बिल और भविष्य है और इनकी तरबियत, इनका ट्रेनिंग इस अंदाज में होनी चाहिए कि पूरे हिंदुस्तान को महासत्ता बनाने में अपने आप को भी शामिल करें। मुझे शेर याद आता है कि कोई तलवार रखता है, कोई त्रिशूल रखता है, मेरा बच्चा किताबों में अभी तक फूल रखता है। कोई तलवार रखता है, कोई त्रिशूल रखता है, मेरा बच्चा किताबों में अभी तक फूल रखता है। ये बच्चे दोस्तों यकीनन फूलों की तरह है और हमें अपने ये दर्ज दे रहे हैं कि फूलों की जबान बोली जाए, इसमें खुशबू महकाई जाए इस गुलशन के अंदर, इस पूरे देश में, इस पूरे हिंदुस्तान में हिंदुओं की खुशबू, मुसलमानों की खुशबू, सिखों की खुशबू और तमाम खुशबुएं मिलकर जो एक नई खुशबू पैदा करेगी वो खुशबू होगी एकता की खुशबू। इस देश की अखंडता के लिए जरूरी है कि हम एकता के साथ रहे। एक मैसेज आज के इस स्टेज से जाना जाए पूरे हिंदुस्तान भर में कि देखिए खुदाबाद में भी पूरे हिंदू मुसलमानों ने मिलकर ज़रज़री ज़रबख्श दुलारे रहमतुल्लाह के इस सेमिनार में एकता की बात की है। यहाँ से प्रेम का और मोहब्बतों का पैगाम हमें मिला है।
آئیے دوستوں، میں چاہتا ہوں کہ اپنے ابتدائی کلمات جناب رفیع الدین رفیق صاحب یہاں پر پیش کریں۔ رفیع الدین رفیق صاحب نے بڑی محنتوں سے آج کے سیمینار کو ارینج کیا ہے۔ ان کے جتنے رخائے کار ہیں جناب محب الدین صاحب اور درگاہ کمیٹی کے جتنے ذمہ داران ہیں، انہوں نے رفیق صاحب سے کاندھے سے کاندھا ملا کر آج کی سیمینار کو ارینج کرنے میں ایک کلیدی رول ادا کیا ہے، ایک رول جسے کہنا چاہیے وہ ادا کیا ہے۔ میں رفیع الدین رفیق صاحب سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ یہاں پر آئیں اور اپنی اناگرل اسپیچ، اپنے ابتدائی کلمات اولیاء کرام، اولیاء اعظام، ان کی خدمات، ان کی زندگی، ان کے جیون پر وہ یہاں پر پیش کریں۔ میں گزارش کرتا ہوں بہت معتبرانہ، اور آپ سے گزارش ہے کہ اسی طرح سے، اسی محبتوں سے، انہیں عقیدتوں سے ہمارے تمام جو مخالہ نگاران ہیں ان کو سماعت کریں۔ رفیع الدین رفیق صاحب اپنا ابتدائی کلمہ یہاں پر پیش کر رہے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، نحمدہ ونصلی علی رسول الکریم۔ عزیزان گرامی، ساری تعریف بڑائی بزرگی اللہ رب العزت کے لیے، اور درود و سلام جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر، آپ کے صحابہ رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین پر، اور آپ کے جانشینوں اولیاء اللہ پر۔ السلام علیکم، آپ سب کی خدمت میں میرا سلام۔ محترم صدر سیمینار مولانا منصب اللہ صاحب، امام و خطیب مسجد صلاح شاہگنج، خادم درگاہ حد صلاح، محترم ڈاکٹر عمر خان ڈانگٹ صاحب، ڈویژنل کمشنر اورنگ آباد، ایڈیشنل کمشنر صاحب، ہمارے واجپئی صاحب، آثار قدیمہ کے شیو نارائن MPDC سے آئے ہمارے دوست، میرے محترم استاد مخدوم محی الدین فاروقی صاحب، جناب منیب الدین صاحب، عبدالرحمان مامو صاحب، اور یہاں اسٹیج پر بیٹھے ہوئے میرے تمام عزیزوں، ساتھیوں، دوستوں، بزرگوں، خدامین اور تمام موجود سامعین۔ خلد آباد پر یوں تو ہر سال سیمینار کا انعقاد ہوتا ہے، اور یہ سلسلہ ایک طویل عرصے سے جاری ہے۔ عزیزان گرامی، آج کا سیمینار حضرت خواجہ شیخ منتظر الدین زردری زربخت قدولہ رحمۃ اللہ علیہ کے 729ویں سالانہ عرس کے موقع پر منعقد کیا جا رہا ہے۔ سیمینار کا مرکزی موضوع صوفیہ الزام حیات خدمات تعلیمات اس لیے رکھا گیا ہے تاکہ ہم اپنے بزرگوں کی زندگی، ان کی سماجی خدمات، ان کی تعلیمات پر غور کریں، ان کو سمجھیں، ان پر عمل کریں۔ آج کے سیمینار میں موجود مہمانان کو مدعو کرنے کا مقصد یہ ہے کہ وہ ان خانقاہوں کا رنگ، وہ روحانیت کو اپنی آنکھوں سے دیکھیں۔ ان خانقاہوں نے انسانیت کی تعمیر میں اہم رول ادا کیا، ان خانقاہوں نے دلوں کو جوڑنے کا کام انجام دیا، ان خانقاہوں میں انسان تعمیر کیے گئے، ان خانقاہوں نے سارے انسانوں کو اللہ کا قربہ قرار دیا، ان خانقاہوں کی تعلیم سے ہر کوئی فیض یاب ہوا، ان خانقاہوں سے غریبوں، بے کسوں، مجبوروں، لاچاروں اور مجبوروں کے پیٹ کو لنگر کی صورت میں کھانا ملا، اور روح کو پیدا کرنے والے کی عبادت سے سکون ملا، اور آج بھی ان اللہ والوں کی درگاہوں میں چاروں طرف سکون ہی سکون نظر آتا ہے، جس کی وجہ سے ہزاروں عقیدت مند شرکاریوں یہاں روز آتے ہیں اور اپنی مرادیں پاتے ہیں۔ معزز سامعین، آپ تمام کی خدمت میں روحانی شہر خلد آباد کا مختصراً جائزہ اس لیے پیش کرنا چاہتا ہوں کہ تاکہ آپ اس شہر اور اس میں آرام فرما صوفیہ الزام کے حالات، ان کی تاریخ اور ان کے کارنامے کا آپ کے سامنے جو ہے تو مختصر جائزہ ہو۔ اورنگ آباد سے 25 کلومیٹر کی دوری پر پہاڑوں کی آغوش میں حسین و خوبصورت شہر خلد آباد، جس کا قدیم نام روضہ تھا، آباد ہے، جسے قدرت نے بے شمار نعمتوں سے مالا مال کیا۔ چاروں سندھ پہاڑوں کی گرا خلد آباد موسم سرما اور برسات میں بےحد خوبصورت نظر آتا ہے۔ ہرے بھرے پہاڑ اور ان کے درمیان میں بہتے ہوئے جھرنے اپنے پیدا کرنے والے کی بڑائی اور قدرت کی بیان کرتے ہیں۔ کوہ شامک کی بلندی سے جب ہم خلد آباد کو دیکھتے ہیں تو ہر طرف مسجدوں کے مینار، درگاہوں کی گنبد، بزرگان دین کی خانقاہیں، بادشاہوں کے مقبرے، تاریخی عمارتیں، خوبصورت باغات و محلات اور قدیم تالاب نظر آتے ہیں۔ خلد آباد کا قدیم نام روضہ تھا۔ روضے سے قبل کی تاریخ کے مطالعے سے پتہ چلتا ہے کہ دولت آباد جو ہندوستان کی راجدھانی اور گگن پاور درجے کا شہر تھا، اور اس سے قبل پہاڑ پر ایک
چھوٹا سا قصبہ تھا جو وہ بھی دولت آباد ہی کہلاتا تھا. دیوگیری دولت آباد پر یادو خاندان کے راجا رام دیو کی ایک وسیع علاقے پر حکومت کی. اس علاقے میں یا یوں کہیے کہ دکن میں یادو حکومت نے جاتی دین کے کافی پہلے صوفی بزرگ حضرت مومن عارف اللہ سہروردی رحمۃ اللہ علیہ تشریف لائے اور قلعہ دولت آباد سے قریب 3 کلومیٹر مشرق کی سمت میں پہاڑوں کے دامن میں اپنے مریدین و ساتھیوں کے ہمراہ قیام پذیر ہوئے. یہاں آنے کے بعد مومن عارف اللہ نے اپنے ساتھیوں کو لے کر انسانوں کو انسانوں کی غلامی سے نجات دلانے کا کام انجام دیا. حضرت مومن عارف اللہ کا انتقال 561 ہجری میں ہوا. آپ کے وصال کے بعد دولت آباد قلعے کی شمالی پہاڑی کے دامن میں پرفدا مقام پر پرفدا قدرتی ماحول میں سہروردی سلسلہ سہروردیہ کے بزرگ حضرت شاہ جلال الدین گنجنوا سہروردی اپنے پیر و مرشد حضرت شہاب الدین سہروردی کے حکم سے اپنے مریدین اور رفقا کے ہمراہ تشریف لائے. آپ کی خانقاہ کے آس پاس ایک چھوٹی سی بستی آباد ہو گئی. یہ چھوٹا سا قصبہ خلد آباد یا روزہ نہیں بلکہ کوئے دیوگیری یا دولت آباد کہلاتا تھا. شاہ جلال الدین گنجنوا رحمۃ اللہ علیہ کا وصال 26 ذوالقعدہ 644 ہجری کو ہوا. خانقاہ میں ہی آپ کو دفن کیا گیا. علاؤدین خلجی کے دیوگیر پر حملے 1294 مطابقہ 695 سے 134 برس قبل حضرت مومن عارف اللہ سہروردی اور 51 برس قبل حضرت شاہ جلال الدین گنجنوا سہروردی رحمۃ اللہ علیہ کا انتقال ہو چکا تھا اور ان دونوں بزرگ اس سرزمین سے مدفون ہو چکے تھے. اس سے یہ واضح ہوتا ہے کہ صوفیہ الزام کا داخلہ سرزمین دکن پر علاؤدین خلجی کی حملے سے نہیں بلکہ اب جلیل القدر صوفیہ الزام بزرگان دین علماء کرام اور اللہ کے نیک بندوں کی آمد سے ہوا. 692 سے قبل روضہ خلد آباد کا نام و نشان یا کوئی آبادی نہیں تھی. 692 میں حضرت نظام الدین اولیاء محبوب الہی علی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے صالح اور نوجوان ساتھی و پیر بھائی حضرت خواجہ شیخ ممتاز الدین زردری زربق رحمۃ اللہ علیہ کو 700 اولیاء اللہ کے ہمراہ جن میں علماء کرام حفاظ کرام صوفیہ الزام شریف سے بغیر روز ہدایت دکن دولت آباد آج کا خلد آباد روانہ کیا. شیخ ممتاز الدین زردری زربق رحمۃ اللہ علیہ نے کوئی شامہ جہاں آپ کے آج مزار ہے اس کے پاس جو پہاڑ سے کوئی شامت کہتے ہیں کہ دامن نے سول باوری کے قریب اپنے ساتھیوں کی ہمراہ قیام کیا. اپنے 17 سالہ قیام کے دوران آپ نے آس پاس کے علاقوں میں تبلیغ دین کا فریضہ انجام دیا. اس کے علاوہ آپ نے اپنے ساتھیوں کو دکن کے مختلف مقامات پر بندگان خدا کی روز و ہدایت کے لیے روانہ کیا. 17 برسوں تک اس نظام علم کو فیضیاب کرنے کے بعد حضرت خواجہ شیخ ممتاز الدین زردری زربق رحمۃ اللہ علیہ کا 709 ہجری میں وصال ہو گیا. کوئے شامت کے دامن میں سول باوری کے قریب آپ اور آپ کے دوست خواجہ محمد صاحب کی تدفین عمل میں آئی. آپ کے مریدین آپ کے خلفاء اور مریدین نے آپ کی مزار مبارک پر گنبد تعمیر کیا. اس گنبد کی تعمیر کے ساتھ ہی ایک گمشدہ بستی کو ایک گمشدہ گاؤں کو ایک گمشدہ قصبے کو روضے کا نام مل گیا اور یہی خلد آباد کا سب سے پہلا نام تھا. اس طرح کوئی شامت اب روضہ منورہ کہلانے لگا. 718 ہجری میں حضرت نظام الدین اولیاء محبوب الہی نے اپنے دوسری جماعت جس میں 1400 صوفیہ شامل تھے برہان الدین غریب رحمۃ اللہ علیہ کی قیادت میں روضہ خلد آباد روانہ کیا. اس سے قبل شیخ ممتاز الدین زردری زربق رحمۃ اللہ علیہ کے ساتھ آنے والے اور برہان الدین غریب رحمۃ اللہ علیہ کے ساتھیوں کی کل تعداد 2000 ہونے کے باعث روضے کے نام سے ایک چھوٹا سا گاؤں ایک چھوٹا سا شہر آج جہاں خلد آباد ہے آباد ہو گیا. حوض خاص تالاب کے شمالی جانب جہاں ہم اس وقت آپ اور میں یہاں موجود ہے اس خانقاہ میں حضرت برہان غریب نے لنگر خانہ تعمیر کیا. خانقاہ برہان غریب میں قرآن و سنت فقہ و تصوف درس و تدریس کا آغاز ہوا. بے بسوں کو حضرت غریب کے لنگر خانے سے کھانا یعنی شام ملنے لگا. خانقاہ میں پریشان حال لوگ آتے اور ان کے مسئلے حل ہو جاتے. اس لیے ان خانقاہوں کی اہمیت میں اضافہ ہوا. لوگوں نے اپنے دکھ اپنے درد اپنی تکلیف ماں باپ سمجھ کر ان صوفیہ الزام سے بیان کی. ان صوفیہ الزام نے انہیں اپنی اولاد سمجھا. انہوں نے کوئی مذہب نہیں دیکھا, انہوں نے کوئی ذات نہیں دیکھی, انہوں نے کوئی جماعت نہیں دیکھا, انہوں نے نہ گورے کو دیکھا, انہوں نے نہ کالے کو دیکھا. انہوں نے صرف یہ سمجھا کہ یہ جو سامنے ہے یہ میرا اپنا ہے, یہ میری اولاد کی طرح ہے, یا کوئی بزرگ گھر سے میرے ماں باپ کی طرح ہے. یہی وجہ تھی کہ
मुख्तसर अरसे में इन सूफिया को चाहने वालों की तादाद में मुसलसल इजाफा हो गया। ईस्ट से वेस्ट और वेस्ट से नॉर्थ तक तमाम के तमाम सूफिया के चाहने वाले बन गए, अकीदत बन गए, जिसकी आज मिसाल ये है कि हजारों लोग यहाँ आते हैं। वो अपना मजहब लेकर नहीं आते, वो अपनी जात लेकर नहीं आते, वो अपनी जमात और इलाका लेकर नहीं आते, वो सिर्फ अकीदत, एक श्रद्धा, एक जो है तो खुलूस के साथ आते हैं। इस तरह पुराने गरीब के साथियों ने पूरे दक्कन में फैलकर लोगों की हिदायत के लिए काम किया। जब मोहम्मद तुगलक ने दिल्ली से दारुल सल्तनत दौलताबाद मुंतकिल किया तो सबसे पहले सूफिया उद्दाम, अहले इल्म, साहित्य, शायर, कवि, सारे जितने भी जो है तो लोग थे दिल्ली में, उन सबको कहा कि तुम दौलताबाद की तरफ तुम्हें हिजरत करना है। इन अफराद की दौलताबाद और रौजा खुर्दाबाद अहमद से इलाके की शान शौकत में चार जान रखे है। खुर्दाबाद से दीन हक की जो कज़ा फैली, इसने कलील मुद्दत में दक्कन का पूरा इलाके को घेर लिया। हजरत मोमिनानी बिल्ला सोरवटी, हजरत शाह जलालुद्दीन गंजरा सोरवटी, हजरत शेख मुस्तक़ीमुद्दीन गद्दारी दरबार सुजुला रहमतुल्लाह अलैह, हजरत ख्वाजा सुल्तानुल मशाइख सुल्तानुल आरिफीन, हजरत ख्वाजा शेख बुरहानुद्दीन औलिया गरीब हाशमी रहमतुल्लाह अलैह, हजरत खत्मुल मशाइख, हजरत मखदूम सैयद ज़ैनुद्दीन मौलाना दाऊद हुसैन शिराज़ी, हजरत ख्वाजा हुसैन शिराज़ी, हजरत ख्वाजा उमर शिराज़ी, हजरत सैयद मोहम्मद यूसुफ हुसैनी अल मारूफ, राजा फख्तार हुसैनी, हजरत अली हसन आलह सफ़ी, हजरत फखरुद्दीन मुबारक आले वहाँ समेत हजारों सूफिया बुजुर्गान दीन ने दीन हनीफ की शायद का फरीज़ा अंजाम दिया। इन अल्लाह वालों को की कोशिशों से रौजा और दक्कन और जनूबी हिंदुस्तान में सूफिया उद्दाम, सूफिया तालीमात का अव्वल मरकज ये फरीदाबाद शहर बन गया, जो उस वक्त रौजा था। रौजे खानकाह की तामीर का काम शुरू हुआ। इन खानकाहों में तसव्वुफ के अलावा मुख्तलिफ जो है तो और भी तालीम होती थी, उलूम की तालीम होने लगी। दक्कन के मुख्तलिफ मकामात पर इस नगान इल्म ने रौजे का रुख किया। उस तरह पुराने गरीब की इस खानकाह को जहाँ मैं और आप मौजूद है, दक्कन की पहली सूफिया यूनिवर्सिटी कहा जाता है। दक्कन की पहली सूफी यूनिवर्सिटी कहा जाता है, क्योंकि यहाँ गर्दन में किताबें लिखी गई, बहुत सारे रिसर्च के काम हुए, जुग्राफिया पर, तारीख पर, तसव्वुफ पर, कुरान पर, हदीस पर, फिक़ह पर, बेशुमार यहाँ पर काम अंजाम दिए। तालीम के बढ़ते समंदर से